अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह फुरक़ान सूरह नंबर 25 की आयत नंबर 35 से आयत नंबर 60 तक 16 आयतें हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा इला रब्बिका कैफ़ मद्दज़िल वलौ शाअ लजअलहु साकिना सुम्मा जअलना अश-शम्सा अलैहि दलीला। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा कि आपका रब किस तरह साये को लंबा करके फैलाता है, और अगर वो चाहता तो उसे एक जगह ठहरा हुआ बना देता। फिर हमने सूरज को उसके साये की पहचान बना दी। सुम्मा क़बज़नाहु इलैना क़ब्ज़न यसीरा, फिर जैसे जैसे सूरज बुलंद होता जाता है हम उस साये को आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरफ समेटते जाते हैं। वहुवल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लिबासन वन्नौमा सुबातुन वजअलन नहारा नुशूरा, और इसी तरह अल्लाह ने तुम्हारे लिए रात को लिबास बनाया और नींद को आराम और सुकून का जरिया बनाया, और दिन को उठने का वक्त काम के लिए बनाया। वहुवल्लज़ी अरसल रियाह बुशरन बैन यदै रहमतिही वअनज़लना मिनस्समाइ माअन तहूरा, और वही अल्लाह अपनी रहमत बारिश से पहले खुशखबरी देने वाली हवाएं भेजता है, और हमने ही आसमान से साफ सुथरा पानी उतारा है। लिनुहय्यिया बिही बलदतम मैतन वनुस्क़ियहु मिम्मा खलक़ना अनाम व अनासिया कसीरा, ताकि हम इस पानी से मुर्दा बस्ती यानी ज़मीन को ज़िंदा कर दें और अपनी मखलूक में से बहुत से जानवरों और इंसानों को पानी पिलाएं। वलक़द सर्रफ़नाहु बैनहुम लियज़्ज़क्करू फ़अबा अक्सरुन्नास इल्ला कुफ़ूरा, और बेशक हमने इस कुरान को लोगों के लिए साफ साफ बयान कर दिया है ताकि समझ जाएं, फिर भी अक्सर लोग नाशुक्रे हैं। वलौ शिअना लबअसना फ़ी कुल्लि क़रयतिन नज़ीरा, और अगर हम चाहते तो हर बस्ती में डराने वाला रसूल ज़रूर भेज देते। फ़ला तुतिल काफ़िरीन वजाहिदुम बिही जिहादन कबीरा, इसलिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप काफिरों की बात न माने और कुरान के ज़रिए उनसे पूरी ताकत से जिहाद करते रहें। वहुवल्लज़ी मरजल बहरैन हाज़ा अज़बुन फ़ुरातुन व हाज़ा मिल्हुन उजाज वजअल बैनहुमा बरज़ख़न व हिज्रन महजूरा, और उसी अल्लाह ने दो समुद्रों को मिला रखा है जिनमें एक का पानी मीठा और प्यास बुझाने वाला है और दूसरे का पानी नमकीन और बहुत कड़वा है, और फिर उन दोनों के दरमियान एक पर्दा आड़ और मजबूत रुकावट बना रखी है। वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरन फ़जअलहु नसबन व सिहरा व कान रब्बुका क़दीरा, और उसी अल्लाह ने पानी से इंसान को पैदा किया है, फिर उसे नसब वाला और ससुराल वाला बना दिया, और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। वयअबदून मिन दुनिल्लाहि मा ला यनफ़उहुम व ला यग़ुर्रुहुम व कानल काफ़िरु अला रब्बिही ज़हीरा, और ये काफिर लोग अल्लाह को छोड़कर ऐसी चीज़ों की पूजा करते हैं जो ना उन्हें कोई फ़ायदा पहुँचा सकती है और न ही कोई नुकसान पहुँचा सकती हैं, और इनकार करने वाले तो हमेशा ही अपने रब के खिलाफ शैतान की मदद करने वाला है। वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। कुल मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्रिन इल्ला मन शाअ अन यत्तखिज़ इला रब्बिही सबीला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए मैं इस तबलीग के काम पर कोई बदला नहीं मांगता, मेरा बदला बस यही है कि जिसका जी चाहे अपने रब का रास्ता पाले। वतवक्कल अलल हय्यिल लज़ी ला यमूत वसब्बिह बिहम्दिही वकफ़ा बिही बिज़ुनूबि इबादिही ख़बीरा, और आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमेशा ज़िंदा रहने वाले अल्लाह पर भरोसा कीजिए जिसे कभी मौत नहीं आएगी, और उसी की तारीफ़ के साथ तस्बीह करते रहें, और वो अल्लाह अपने बंदों के गुनाहों की पूरी तरह खबर रखने वाला काफ़ी है। अल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श अर्रहमान फ़सल बिही ख़बीरा, जिस अल्लाह ने 6 दिन में आसमान और ज़मीन और उनके दरमियान की सारी चीज़ों को पैदा किया, फिर वो अर्श पर मुस्तवी हो गया, वही रहमान है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस अल्लाह की शान किसी जानने वाले से पूछ लीजिए। वइज़ा क़ील लहुम उसजुदू लिर्रहमान क़ालू वमर रहमान अनस्जुदु लिमा तअमुरुना व ज़ादहुम नुफ़ूरा, और जब काफिरों यानी इनकार करने वालों से कहा जाता है कि रहमान को सजदा करो, तो वो कहते हैं रहमान कौन है, क्या हम उसको सजदा करें जिसके सजदा का तुम हमें हुक्म देते हो, और इस बात से वो लोग और ज़्यादा बिदकने लगते हैं, यानी तौहीद की दावत से उन काफिरों की नफरत और ज़्यादा बढ़ती है। आसान दर्स कुरान के अंदर 19वें पारे का तीसरा रुकू है, जिसके अंदर सूरह फुरक़ान सूरह नंबर 25 की 16 आयतें, आयत नंबर 35 से आयत नंबर 60 तक। याद रखिए आज के दर्स में अल्लाह की निशानियों का जिक्र है, तौहीद के बारे में जिक्र है। अल्लाह ताला अपनी निशानियां दिखाता है, अल्लाह की निशानियों में से साया है, शेडो है। आप गौर करें, अलम तरा इला रब्बिका कैफ़ मद्दज़िल, किस तरीके से अल्लाह ताला साये को फैलाता है। फिर आगे कहा गया साया धूप के साथ है, सिमटना, सुकड़ना, बढ़ना, घटना, साये का जो भी हो रहा है ये धूप के साथ पता चलता है, इसलिए अल्लाह ताला ने धूप का भी जिक्र किया है। सूरज अगर ना होता तो साये ना होते, ये अल्लाह की निशानियों में से है। फिर आगे जिक्र है रात को अल्लाह ने पर्दा बनाया है, इसलिए देखिएगा रात हर चीज़ को ढांप लेती है। वन्नौम सुबाता, और नींद को अल्लाह ने
آرام کے لیے بنایا ہے، سکون کے لیے بنایا ہے۔ یاد رکھیے گا وہ بھی رات کے ساتھ ذکر ہے، تو رات کی نیند جو ہے وہ اہم نیند ہے۔ پھر آگے کہا اور دن کو اٹھنے کا ذریعہ بنایا، یعنی دن میں کام کرنا ہے، رات میں آرام کرنا ہے، اور یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ رات میں آرام کرنا ہے اور دن میں کام کرنا ہے، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ پھر آگے یہ ذکر ہے، آپ غور کرتے ہوئے چلے، جب آدمی نیند سے بیدار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے۔ صحیح بخاری کتاب الدعوات حدیث نمبر 6314، حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر پر رات میں جاتے، کس طریقے سے اپنا ہاتھ اپنے گال کے نیچے رکھ لیتے دائیں طرف اور کہتے اللہم بسمک اموت و احیا، اے اللہ تیرے نام سے ہی میں مرتا ہوں اور زندہ ہوتا ہوں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوتے تو کہتے الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، سب تعریف اسی اللہ کے لیے جس نے مجھے زندہ کیا مرنے کے بعد اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تو نیند جو ہے یہ موت کی ایک بہن ہے، اس کو خالہ بھی کہا جاتا ہے، کہ آدمی کا ہوش و حواس بالکل غائب ہو جاتا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کا ذکر ہے، ہوا کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ بارش نازل کرنے سے پہلے، بارش اتارنے سے پہلے خوشخبری دینے والی ہوائیں بھیجتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ بارش ہونے والی ہے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ پانی اتارتا جو پانی پاک ہے اور پاک کرنے والا ہے۔ پھر آگے کہا وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا، اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے، لیکن نہیں، آخری ڈرانے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو سب کے لیے آ چکے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے، قرآن سب کے لیے، پھر اسی طریقے سے اسلام سب کے لیے ہے اور قیامت تک کے لیے ہے۔ پھر آگے یہ ذکر ہے سمندر کے بارے میں، ذکر ہے کہ کس طریقے سے سمندر کو اللہ تعالیٰ نے پھیلایا ہے۔ مرج البحرین، دو سمندر ہیں جو آپس میں چل رہے ہیں لیکن ملتے نہیں، کھارا پانی، میٹھا پانی، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے میٹھے پانی کو نہروں میں، چشموں میں، کنوؤں میں جمع کر کے رکھا، لوگ پیتے ہیں، اور کھارا پانی جو ہے وہ سمندر کا ہے، وہ کس طریقے سے ہے، ٹھارا ہوا ہے، اس کے اندر موجیں آتی ہے، اور کھارے پانی کی وجہ سے مسئلہ یہ ہوتا کوئی چیز گلتی نہیں ہے۔ میٹھا پانی اگر کہیں جمع ہو جائے دیر تک تو کیا ہو جاتا ہے، وہ خراب ہو جاتا ہے، لیکن کھارا پانی کہیں جمع ہو تو خراب نہیں ہوتا ہے۔ اور آخر اللہ تعالیٰ نے جو ایسا سسٹم بنایا اس لیے کہ کھارے پانی کی بھی ضرورت ہے، اس سے جو بھاپ نکلتا اس کی بھی ضرورت ہے۔ پھر اسی طرح آپ غور کرتے ہوئے چلیں کہ سمندر کے اندر جو مچھلی ہے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے اس کو حلال کر رکھا ہے۔ تو کھارا پانی، میٹھا پانی، یہ سب بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک اہم نشانی ہے۔ پھر اسی طریقے سے یہ بھی ذکر ہوا کہ انسان کی پیدائش پر غور کرنے کے لیے کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پانی سے پیدا کیا ہے، اور پانی کے بارے میں تو جانتے ہیں، حقیر پانی نطفے کی شکل میں ہے۔ پھر اسی طریقے سے انسان کو اللہ تعالیٰ نے نسب والا اور سسرالی رشتے والا بنایا۔ نسب یعنی ماں باپ کی طرف سے وہ نسب والا ہے، اور سسرالی رشتے کی وجہ سے شادی کے بعد وہ رشتے والا ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے رضائی رشتہ یعنی دودھ کی وجہ سے بھی رشتہ بنتا ہے جو نسبی رشتہ کہلاتا ہے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الشہادات حدیث نمبر 2645، یحرم من الرضاء ما یحرم من النسب، کہ دودھ کی وجہ سے بھی رشتے حرام ہیں جس طریقے سے نسب کی وجہ سے رشتے حرام ہیں۔ پھر آگے کہا گیا جو لوگ غیر اللہ کو پوج رہے ہیں، وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُهُمْ وَلَا يَضُرُّهُمْ، وہ نہ فائدے کے مالک ہیں نہ نقصان کے مالک ہیں۔ اس لیے بھروسہ کرو اللہ پر، وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ، زندہ اللہ پر جو کبھی نہیں مرے گا۔ اور آپ کا رب ہی بندے کے گناہوں کے بارے میں جانکاری رکھنے کے اعتبار سے کافی ہے، اکیلے اللہ تعالیٰ سب کچھ کر رہا ہے۔ پھر اس کے بعد آیت نمبر 60 میں سجدہ ہے، اور یہ سجدہ نمبر 8 ہے۔ تو جب بھی ایسا سجدہ آئے، سجد وجہ الذی خلقہ وصورہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ، پڑھ لیا جائے۔ سنن ترمذی کتاب الدعوات حدیث نمبر 3425۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔